अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। इमरान खान ने रेड लाइन अबूर करने का फैसला कर लिया है और 22 मई को आखिरी जलसे में इमरान खान साहब ना सिर्फ लॉन्ग मार्च की हतमी तारीख का ऐलान करेंगे बल्कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से मिलने वाली वार्निंग के बावजूद रेड लाइन को क्रॉस करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो ये बात समझते हैं कि रेड लाइन को क्रॉस करने के क्या नताइज हो सकते हैं और उन्हें इस बात का भी अंदाज़ा है कि इस वक्त कौन से मामला चल रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट के अहम तरीन इदारे में इस वक्त कौन कौन सी डिस्कशंस जारी हैं और ख़ास तौर पर कुछ ट्रांसफ़र्स और पोस्टिंग्स को लेकर एक डिबेट का आगाज़ हो चुका है। और इसके साथ साथ उन्हें इस बात का भी अंदाज़ा है कि एक शख्सियत जो उनके बहुत करीब रही है उसकी भी ट्रांसफ़र की खबरें इस वक्त इस्लामाबाद के जो सर्कल्स हैं उस पर गर्म है कि जनाब एक शख्सियत है जो कराची में है या पेशावर में है, उसका तबादला किया जा रहा है GHQ। और इमरान खान साहब इस सारे सिनेरियो के अंदर अपने लिए कुछ गुंजाइशें तैयार या हासिल करने की कोशिशें कर रहे हैं और देखना यह है कि क्या वो अपनी इन कोशिशों में कामयाब होंगे, क्योंकि उनकी बुनियादी तौर पर इस बात की ख्वाहिश है कि एक जानिब वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब पर दबाव बढ़ाएं और दूसरी जानिब वो शख्सियत जिसका ट्रांसफ़र होने जा रहा है GHQ वो उनके होने वाले जो लॉन्ग मार्च है उसकी मॉनिटरिंग करें। और मॉनिटरिंग का मतलब आपको पता है फिर क्या हो सकता है कि इमरान खान साहब को वो तमाम सहूलियात जो माजी के लॉन्ग मार्च और धरने में मिली थी उससे मिलती जुलती या उससे कम कुछ सहूलियात उनको मिल जाएं ताकि वो अपने एजेंडे को लेकर आगे बढ़ सके। अब अगर आप इमरान खान साहब की गुज़िश्ता दिनों में की जाने वाली तकारीर को देखें या उनका जायज़ा लें, ख़ास तौर पर पॉडकास्ट जो उन्होंने किया था, अब आप सिर्फ उसका ही अहाता करें तो कुछ चीज़ें खुल के सामने आ जाती हैं। एक जानिब उन्होंने जानबूझकर डेलिबरेटली जनरल फैज़ हमीद साहब को अपने साथ एसोसिएट किया, उन्हें अपने हुकूमत के लिए नागुज़ीर करार दिया, उन्हें अपनी आंखें और कान करार दिया और साथ उनका ये कहा कि यह कौन सा तरीक़ाकार है कि जब बहुत सारे हालात हों, अफ़गानिस्तान हो, अंदरून मुल्क साज़ी हो रही हो, तो आप ऐसे वक्त अपने टॉप स्पाई को ट्रांसफ़र कर दें। और साथ साथ उन्होंने उनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने के हवाले से भी इजहार किया कि जनाब मैंने तो कभी नहीं सोचा था, मैंने तो कभी नहीं कहा था कि मैं उनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाऊंगा। इस किस्म की बातें इस ख़ास मरहले पर जानबूझकर की जा रही हैं और इसका मकसद शायद जनरल बाजवा साहब पर दबाव बढ़ाना है या जो सर्विस उनको चाहिए उस सर्विस की बहाली की एक कोशिश है। दूसरी जानिब इसी ही बात को, इस नुक्ते को जो इमरान खान साहब ने अपने पॉडकास्ट में किया था उसको मरियम नवाज़ साहिबा ने भी पकड़ लिया और उनका ये कहना था कि जनाब ये कान और वो आंखें नहीं हैं इमरान खान साहब की, बल्कि ये वो हाथ थे जो मुखालिफिन का गला दबोचे थे, ये वो बैसाखियाँ थी जिनके सहारे इमरान खान साहब की हुकूमत खड़ी थी। और जैसे ही इमरान खान साहब बेफैज़ हुए उनकी हुकूमत धड़म से गिर गई। अब ये वो सिनेरियो है जिस सारे सिनेरियो के अंदर इमरान खान साहब रेड लाइन क्रॉस करना चाहते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि इस सारी सूरत हाल के पीछे बुनियादी तौर पर वजूहात क्या हैं, इमरान खान साहब क्यों इस वक्त ये ख़तरनाक खेल खेलना शुरू कर रहे हैं। क्या इस खेल का ताल्लुक शेख रशीद की तरफ से बार बार किए जाने वाले ऐलान के साथ तो नहीं, और क्या वाकई ही कोई अहम फैसला होने जा रहा है, क्या 20 मई की तारीख की वाक़तन कोई सिग्निफिकेंस है और क्या वाकई ही जो फवाद चौधरी साहब ने 20 मई की तारीख का जिक्र किया था वो तारीख उन्होंने कोई वेल प्लान्ड एक्टिविटी की तरफ निशानदेही करती है। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले एक और ख़बर है तो वो कल की, लेकिन उसको शेयर करना थोड़ा सा आपके साथ ज़रूरी है क्योंकि बुनियादी तौर पर हुकूमतों का जो मकसद होता है वो लोगों को फलाह व बहबूद करना, लोगों को सहूलतें फराहम करना, लोगों को माफियाज़ के शिकंजे से निकालना, लोगों की ज़िंदगियों में आसानी पैदा करना है। लेकिन ये कोई तरीक़ाकार नहीं है कि कोई भी हाकिम वक्त खड़ा हो किसी भी जगह पर और वो इस बात का इजहार इस तरीके से करे कि जनाब अगर लोगों को ये वाली चीज़ फ़लाँ टाइम तक नहीं मिली तो मैं अपने कपड़े बेच के भी इनको ये सहूलियात दूंगा। ये बात कुछ समझ में नहीं आती और यही वजह है कि जो मुखालिफिन हैं वो शहबाज शरीफ साहब को शोबाज का नाम देते हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए तो एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। आपका अमल बोलता है कि आपके अल्फाज में कितना वज़न है। अगर शहबाज शरीफ साहब वाक़तन KPK के अंदर सस्ता आटा फराहम करना चाहते हैं तो उसके लिए उनको अपना हुकूमती असर व रसूख और तमाम हुकूमती वसाइल और हुकूमती ख़जाना और हुकूमती मशीनरी को इस्तेमाल करना है। उनको नारा नहीं लगाना कि मैं अपने कपड़े बेच दूँगा। कपड़े बेच के क्या हो जाएगा, मैं मैक्सिमम भी अगर उनके कपड़े बहुत ही ज़्यादा महंगे होंगे 50 करोड़ के हो जाएंगे। अब अगर 50 करोड़ रुपए का वो सस्ता आटा ख़रीद कर
کے پی کے جیسے بڑے صوبے میں بانٹیں گے تو وہ 1 دن یا 2 دن نہیں چلے گا, اس کے بعد ختم ہو جائے گا, تو اس کے بعد کیا بیچیں گے. بنیادی طور پر تنقید اس وجہ سے کی جاتی ہے ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں کہ وہ زمینی حقائق کو نظر انداز کر دیتے ہیں. وہ اقتدار میں جا کر یہ چیز بھول جاتے ہیں کہ اقتدار انہیں بنیادی طور پر لوگوں کو سہولیات دینے کے لیے ملا ہے, ان کو نعرے لگانے کے لیے نہیں, ان کو اپنے کپڑے بیچنے کے لیے نہیں, ان کو نوٹس لینے کے لیے نہیں ملا, ان کو BMW کاروں میں, ہیلی کاپٹروں میں, چارٹرڈ پلینس میں گھومنے کے لیے نہیں ملا. ان کو اقتدار ملا ہے کہ وہ اپنے اقتدار کا ایک ایک لمحہ لوگوں کے لیے سرو کریں اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اگر یہ کچھ کرنا تھا تو ماضی میں عمران خان صاحب جب اقتدار میں تھے تب بھی وہ ہر ایک چیز کا نوٹس لیا کرتے تھے, لیکن اس نوٹس لینے کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا تھا. فائدہ ہونے کی بجائے بلکہ نقصان ہوتا تھا, ہر ایک چیز مہنگی ہو جاتی تھی. اب بھی اگر ہم دیکھیں تو مہنگائی تو موجود ہے, مہنگائی کا تدارک نہیں ہو سکا اور نہ ہی ہو سکتا فوری طور پر 20-25 دن کے اندر, کیونکہ آپ کی اکانومی جس حد تک شرنک ہو چکی ہے اس کی دوبارہ بحالی کی جو کوششیں ہیں اس کے لیے وقت چاہیے, اور وقت اس وقت حکومت کے پاس نہیں ہے. حکومت کو چاہیے اس وقت ایک ایسا قدم, ایک ایسی اسٹریٹجی جس کو فیوچر میں جو گورنمنٹس آئیں وہ بھی اس کو فالو کریں, اس کو لے کے آگے چلیں. جو شہباز شریف صاحب اسمبلی کے اندر بطور اپوزیشن لیڈر تقریر کرتے ہوئے دعوت دیتے تھے کہ آئیں آپ ہمارے ساتھ میثاق معیشت کریں, معیشت کے کچھ ایسے فیچرز کو ہم طے کر لیں جس کو کوئی بھی مستقبل میں حکومت آئے وہ کم از کم اگلے 10 سال 15 سال وہ جو بنیادی نکات ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کرے, تاکہ معیشت ایک مسلسل پالیسی کے تحت آگے بڑھ سکے, مستحکم ہو سکے. اب چارٹر آف اکانومی کی بات نہیں کی جاتی, اگرچہ اس وقت ان کو چارٹر آف جو اکانومی ہے وہ کرنی چاہیے اور اس کے اوپر سب کو دعوت دینی چاہیے. صرف کے پی کے میں کھڑے ہو کر اس بات کا اظہار کرنا کہ یہاں پر آٹا مہنگا ہے, پنجاب میں آٹا سستا ہے, ہم آپ کو سستا آٹا فراہم کریں گے اور 2 دن کے اندر کریں گے, بنیادی طور پر یہ صرف ایک گمکس میرا خیال میں ہے, اس کے علاوہ اور کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے. ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو اس بارے میں ذرا سا تھوڑا سا غور کرنا چاہیے کہ لوگوں کو صرف نعرے نہیں چاہیے, لوگوں کو عملی اقدامات چاہیے, لوگوں کو حقیقی ریلیف چاہیے. لوگ اس وقت پس گئے اور اگر ان کے لیے اب بھی کوئی اقدامات نہ ہوا تو ایسا نہ ہو کہ ان کا سیاستدانوں, سیاسی جماعتوں اور جمہوریت پر سے اعتماد ہی اٹھ جائے, اور اگر ایسا ہوگا تو یہ یقینی طور پر پاکستان کے لیے ایک بہت زیادہ نقصان دہ عمل ہوگا. خیر, اب بات کرتے ہیں اپنے اصل ٹاپک کی طرف, یعنی عمران خان صاحب ریڈ لائن کیوں کراس کرنا چاہتے ہیں اور ریڈ لائن بنیادی طور پر ہے کیا. اگر آپ 2 دن پہلے کا میرا ایک ویلاگ دیکھیں جس کا تھمبنیل آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں, اس کے اندر میں نے آپ کو اس بات کا اشارہ دیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے عمران خان صاحب کو وارننگ دے دی گئی ہے کہ جناب یہ ریڈ لائن ہے, اب آپ نے اس ریڈ لائن کو اگر آپ نے کراس کیا تو پھر اس کے نتائج ہوں گے اور پھر وہ نتائج آپ کو بھگتنا پڑیں گے. اب وہ نتائج بنیادی طور پر اگر ہم دیکھیں عام اصطلاح میں قانونی طور پر تو مقدمات ہو سکتے ہیں, سزائیں ہو سکتی ہیں, جیل ہو سکتے ہیں, حوالات ہو سکتے ہیں, لیکن عمران خان صاحب اس سے آگے بڑھ کر سوچ رہے ہیں. اگر آپ عمران خان صاحب کی پالیٹکس کو دیکھیں تو وہ غیر روایتی پالیٹکس کرتے ہیں. وہ ایسی پالیٹکس کی بنیاد وہ پاکستان میں انہوں نے رکھی ہے جو ماضی میں اس طرح کی پالیٹکس کبھی نہیں ہوئی. ایک مسلسل اٹیکنگ پالیٹکس, ایک مسلسل ایجیٹیٹو پالیٹکس اور ایک ایسی پالیٹکس جس کے اندر حقیقتوں کا کوئی تعلق نہیں ہوتا, جس کے اندر صرف اور صرف اس بات کا تعلق ہوتا ہے کہ میں کیا سوچتا ہوں اور میری خواہش کیا ہے. اب بنیادی طور پر عمران خان صاحب کی خواہش کیا ہے؟ عمران خان صاحب کی خواہش ہے فوری طور پر اقتدار میں آنا, اور اقتدار میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ الیکشنز کرائیں گے. الیکشن کرانے کا ان کا مطالبہ اگر تسلیم ہو جاتا ہے تو وہ اپنے ووٹر اور سپورٹرز کے سامنے ایک اخلاقی برتری پر چلے جائیں گے کہ میں نے اقتدار سے نکلنے کے باوجود آپ کو جلدی الیکشنز لے کے دیے, میں نے غیر ملکی سازش کو ناکام بنا دیا. اب عوام اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ اس ملک پر حکمران کون ہوگا. اب اس کے لیے ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کے ارد گرد اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ میں ایسا نرم گوشہ عمران خان صاحب کے لیے ہو جہاں سے وہ طاقت کو بھی ڈرائیو کریں اور یہاں سے اپنی عوامی طاقت کو مکس اپ کر کے ایک ایسا ماحول کریٹ کریں جہاں پر الیکشنز کی راہ ہموار ہو سکے. اب 20 مئی کا ذکر جو بار بار کیا جا رہا ہے وہ 2 وجوہات کی بنا پر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. نمبر 1, 20 مئی کو عمران خان صاحب کا آخری جلسہ ہونے جا رہا ہے اور وہ جلسہ ہوگا کے پی کے میں یعنی مردان میں.
और उस जलसे के अंदर जैसे इमरान खान साहब ने कहा कि मैं आखिरी जलसे के अंदर लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान करूंगा, मुमकिन तौर पर हो सकता है वो उससे पहले भी कर दे, लेकिन अगर वो 20 मार्च को लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान करते हैं तो 20 मई अपने अंदर ही एक सिग्निफिकेंस हासिल कर लेगी। दूसरी जानिब इमरान खान साहब को इस बात का भी अंदाज़ा है कि बहुत सारे मामलात अब फैसला कुन पोजीशंस पर जा चुके हैं, चाहे वो फॉरेन फंडिंग का मामला हो या जिस तरीके से मैंने आपके साथ कल की वीडियो के अंदर जिक्र किया था मुनहरफ अराकीन के हवाले से। वो मुनहरफ अराकीन जिसके बारे में मैंने आपसे कहा था कि 14 मई की डेट इस हवाले से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब अगर इसका फैसला इलेक्शन कमीशन मुनहरफ अराकीन का फैसला, ख़ासतौर पर पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले मुनहरफीन का फैसला इमरान खान साहब के जो तवक्कुआत हैं उसके मुताबिक कर दे तो इमरान खान साहब 20 मई तक उस हाइट पर पहुंच जाएंगे जहां पर उनके लिए रेड लाइंस कोई मान ही नहीं रखेंगे, उसकी कोई वक़्त नहीं होगी, वो हर एक चीज़ को अपनी ठोकर पर रख लेंगे। दूसरा, उनको इस बात का भी अंदाज़ा है कि मुमकिन तौर पर अगले कुछ हफ्तों में इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ नई तकर्रियाँ और पोस्टिंग्स होने जा रही हैं। मुमकिन तौर पर हो सकता है कि अगले कुछ दिनों में भी ऐसी पोस्टिंग्स ट्रांसफर्स हो जाए, क्योंकि ये तो एक रूटीन का अमल है, कुछ बंदा आते हैं, कुछ बंदे चले जाते हैं, कुछ बंदे रिटायर हो जाते हैं, कुछ इस किस्म की चीज़ें हैं जो चलती रहती हैं। लिहाजा इमरान खान साहब की ये ख्वाहिश है और इस बात का जो इंकशाफ है ये सीनियर जर्नलिस्ट नजम सेठी साहब ने अपने एक प्रोग्राम में किया। उन्होंने भी इस बात को सेकंड किया और इस बात का उन्होंने इसरार किया कि इमरान खान साहब ये जो मौका है इसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब पर दबाव के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं और वो ये समझते हैं कि अगर वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर दबाव बढ़ाएंगे तो ये दबाव नीचे की तरफ ट्रिकल डाउन करेगा और इमरान खान साहब उस दबाव के अंदर उनको रखते हुए अपने लिए कुछ पॉलिटिकल गुंजाइशें भी हासिल कर सकते हैं। और इसमें अगर हम देखें तो इमरान खान साहब जब इक़्तिदार में थे तब भी उन्होंने ऐसे ही प्रेशर टैक्टिक्स को इस्तेमाल किया था, चाहे वो उस वक्त के DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब का तबादला ही क्यों ना हो। क्योंकि आसिम मुनीर साहब का जुर्म क्या था? आसिम मुनीर साहब का जुर्म तो ये था कि वो पंजाब में होने वाली जो मालगाड़ी चलती थी लाहौर से लेकर बनी गाला तक, उसमें या पंजाब में होने वाली बैड गवर्नेंस या किसी की तरफ से मिलने वाले हीरों के हार के मामले को लेकर गए थे इमरान खान साहब के पास और उनको जाके बताया था कि जनाब आपके नाक के नीचे ये हो रहा है, पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, इसके अंदर अबतरी फैली हुई है, यहाँ पर गवर्नेंस नाम की नहीं है, बेहतर यह है कि यहाँ पर गवर्नेंस की तरफ कोई तवज्जो दी जाए। और इमरान खान साहब ने ओके कहकर और उनको घर भेज दिया, लेकिन बाद में ये कहा गया कि जनाब ये बंदा मुझे दरकार नहीं है और उसके बाद उनका ट्रांसफ़र होगी और नए DGISI आ गए और वो उनकी आंखें और कान बन गए, जिसके ज़रिए उन्होंने फिर आगे 3.5 साल हुकूमत की। अब ये बात भी इमरान खान साहब ने अगरचे इस बात का इजहार किया है कि मैंने कभी फैज़ हमीद साहब को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने का जिक्र नहीं किया, लेकिन जो नजम सेठी साहब हैं उन्होंने अपने प्रोग्राम में इस बात का भी इंकशाफ किया कि ये दोनों के दरमियान इस हवाले से कुछ ऐसी अंडरस्टैंडिंग्स मौजूद थी कि उनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया जाएगा और फिर 3 साल के बाद जब उनकी रिटायरमेंट होगी और इमरान खान साहब इक़्तिदार में होंगे तो फिर उनको एक्सटेंशन भी दी जाएगी। यानी वो जो 10 साला मनसूबा जिसका जिक्र माजी में होता रहा है वो 10 साला मनसूबा इसी तरीके से एग्जीक्यूट होना था। अब अगर वो 10 साला मनसूबा किसी जगह पर मौजूद है या कम से कम इमरान खान साहब की ख्वाहिशात में मौजूद है तो वो उसको एग्जीक्यूट भी करना चाहेंगे और इसके ज़रिए समरात भी हासिल करना चाहेंगे और इसीलिए वो अपनी जो तमाम तर ताकत है वो इस्तेमाल करना चाहेंगे अपने वोटर सपोर्टर्स को, न्यूट्रल लोगों को अपने साथ मिलाने में और उसके साथ साथ इदारे की बहैसियत इदारा न्यूट्रलिटी को मशकूक करने में या न्यूट्रलिटी को ख़त्म करने में, ऐसा माहौल क्रिएट करने में जहां पर उनके साथ निगोसिएशन शुरू हो जाएं या उनको वो सहूलत मिल जाए जो वो चाहते हैं। इसी तरह उनकी जो ख्वाहिश है वो ये है कि उनका जो लॉन्ग मार्च है उसकी जो मॉनिटरिंग है वो भी वही शख्सियत करें जो आएंगी अब GHQ में। मुमकिन तौर पर जिस तरह की खबरें इस्लामाबाद के सर्कल्स में गर्म है, जिस तरह मैंने आपसे कहा, तो वो उस चक्कर के अंदर भी अपने लिए कुछ ना कुछ गुंजाइशें हासिल करना चाहते हैं। लेकिन साथ साथ मुल्क के अंदर जो अमन व अमान की सूरत हाल है उसको अगर एग्रीवेट कर दिया जाए, उसको अगर बढ़ा दिया जाए, जलती पर तेल डाल दिया जाए, नौजवान हैं सारे, उन नौजवानों के जज्बात को भड़का दिया जाए तो यकीनी तौर पर वो रेड लाइंस जो इस्टेब्लिशमेंट ने उनके लिए क्रिएट करने की कोशिश की है वो उन रेड लाइंस को
عبور کریں گے، اور جیسے ہی ان ریڈ لائنز کو وہ عبور کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کے نتائج تو بہت ہی زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں، اور اس کا جو بیک فائر ہے وہ پورے کے پورے سسٹم پر آ سکتا ہے۔ اس کے ایسے نتائج ہو سکتے ہیں جو ہمارے سسٹم کو کئی سال بھگتنے پڑیں، جھاڑو پھر جائے گا پورا، بقول شیخ رشید احمد صاحب کہ 10 سال تک پھر بھول جائیں کہ کون سی سیاست اور کون سا سیاستدان اور کون سی جمہوریت اور کون سے جمہوری ادارے۔ اور اگر عمران خان صاحب واقعتاً اس طرف جائیں گے اور اس طریقے سے جا کر ریڈ لائن کو عبور کریں گے تو عمران خان صاحب کا تو 10 سالہ اقتدار کا منصوبہ تو بالکل ختم ہو جائے گا، کیونکہ وہ اس کے بعد 10 سال کے بعد اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کرے تو 10 سال کے بعد تو وہ 80 سال کی ہو جائیں گے، اور 80 سال کی عمر میں اگرچہ وہ بہت فٹ ہیں، 80 سال کی عمر کے اندر اتنی زیادہ ایکٹیویٹی کرنا اب بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ لہٰذا عمران خان صاحب کو اس ریڈ لائن کو کراس کرنے میں بہت زیادہ سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا پڑے گا، کیونکہ یہ وہ غیر ملکی خط والا معاملہ نہیں ہے، یوں جیب سے لہرایا اور ایک نیا نیریٹو بلڈ کر دیا کہ جناب مجھے اقتدار سے نکالنے کے لیے دیکھیں امریکہ بہادر کس طریقے سے پریشان ہوا، کس طریقے سے یہاں پر انہوں نے سازشوں کے جال بچھائے، یہاں پر جہاز بھر بھر کے ڈالروں کے آئے اور ڈالروں نے آ کر یہاں پر میری حکومت کو گرا دیا۔ یہ والا نیریٹو جلسے کے اندر چل سکتا ہے، انٹرویوز کے اندر چل سکتا ہے، جلوسوں کے اندر چل سکتا ہے، بیانوں کے اندر چل سکتا ہے، پوڈ کاسٹ کے اندر چل سکتا ہے، ٹویٹر سپیس کے اندر چل سکتا ہے، لیکن حقیقی پولیٹکس کے اندر ایسے نیریٹوز نہیں چلتے۔ حقیقی پولیٹکس کے اندر آپ کو ایک دوسرے کو سپیس بھی دینے پڑتی ہے اور ایک دوسرے کی بات کو سننا بھی پڑتا ہے۔ اب چونکہ ایک غیر روایتی سیاستدان کے طور پر عمران خان صاحب ایمرج ہوئے ہیں اور اس غیر روایتی سیاست کو ہی لے کے آگے بڑھ رہے ہیں، انداز بھی غیر سیاسی ہے، تو ایسی صورت میں ان کے جو منصوبے ہیں ان کا بھی حقیقت پسندانہ ہونا بہت ہی زیادہ مشکل ہے، اور یہی غیر حقیقت پسندی ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ وہ حتمی طور پر کون سا فیصلہ کرتے ہیں، ریڈ لائن عبور کرنے کا یا محتاط رہنے کا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔